कराची में ज़ेर सदारत मौलाना मोहम्मद अली जौहर ऑल इंडिया खिलाफत कांग्रेस का इजलास हुआ। इस इजलास में एक तजवीज़ वो भी थी जिसमें अंग्रेजी हुकूमत की पुलिस और फौज में मुलाजमत को हराम करार दे दिया गया था। किसी चीज की हिल्लत और हुर्मत का फैसला एक आलिम दीन ही कर सकता है। इस इजलास में वो आलिम दीन मौलाना हुसैन अहमद मदनी की जात थी। मौलाना मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने यह तजवीज़ इजलास में पेश की। उसकी तायीद में तकरीर करने वालों में मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना शौकत अली, मौलाना निसार अहमद रहमहुमुल्लाह तआला थे। बाद में इस तजवीज़ को फतवे की शक्ल में मुरतब करके शाये कर दिया गया। इस फतवे पर दस्तखत करने वालों में मौलाना हुसैन अहमद मदनी, मौलाना निसार अहमद और पीर गुलाम मुजद्दिद रहमहुमुल्लाह शामिल थे। इसको तबाह करा के मुल्क में तकसीम किया गया। हुकूमत ने इसको कानून के खिलाफ करार देकर जब्त कर लिया और तजवीज़ पेश करने वालों और तायीद करने वालों और फतवा पर दस्तखत करने वालों के नाम बिला जमानती वारंट जारी कर दिए गए। मौलाना हुसैन अहमद मदनी को देवबंद से एक अंग्रेज अफसर ने गोरा फौज के जवानों को लेकर रात में गिरफ्तार किया और फौजी पहरे में देवबंद से कराची पहुंचा। मौलाना मोहम्मद अली जौहर, मौलाना शौकत अली, मौलाना निसार अहमद और पीर गुलाम मुजद्दिद रहमहुल्लाह को अपने अपने मकामात से गिरफ्तार करके कराची जेल भेज दिया गया था। इन लोगों पर दफा 120, दफा 505 और दफा 117 ताज़ीरात हिंद के तहत इन लोगों को कराची जेल की हवालात में बंद कर दिया गया। 20 सितंबर 1921 ईस्वी को खालिद देना हाल बंदर रोड कराची में इन लोगों पर मुकदमा चलाया गया। चूंकि मुकदमा इंतहाई संगीन था और बड़ी सी बड़ी और सख्त से सख्त सजा दी जा सकती थी, लेकिन जब मुकदमा की सुनवाई हो और उस मुकदमात ने हमारे उलमाए किराम और अकाबिर ने देवबंद ने जो बयानात दिए वो जबान से निकले हुए चंद अल्फाज नहीं थे, बल्कि उनको जबान से अदा करने के लिए फौलाद का जिगर, आहनी अज़्म और इरादा की ताकत चाहिए थी। अदालत में वो बयान नहीं था, जहाद अकबर था। उस मुकदमा में दूसरों के बयानात भी हक गोई बेबाकी के शाहकार थे, लेकिन मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने जो बयान दिया वो हिंदुस्तान की जंग आजादी की तारीख में सुनहरे हरूफ में लिखा जाएगा। आपने अदालत को मुखातब करते हुए कहा कि अगर गवर्नमेंट का मंशा मजहबी आजादी को छीनना है तो साफ साफ ऐलान कर दिया जाए, ताकि 7 करोड़ मुसलमान इस बात पर गौर कर लें कि आया उनको मुसलमान रहना मंजूर है या गवर्नमेंट की रियाया। इसी तरह 22 करोड़ हिंदू भी गौर कर लें कि उनको क्या करना चाहिए, क्योंकि जब मजहबी आजादी छीनी जाएगी तो सबकी छीनी जाएगी। और अगर लॉर्डर रेडिंग इसलिए हिंदुस्तान भेजे गए हैं तो कुरान मजीद को जला दें और हदीस को मिटा दें और फिक्र की किताबों को तबाह बर्बाद कर दें, तो सबसे पहले इस्लाम पर अपनी जान कुर्बान करने वाला मैं हूंगा। इस बयान पर बेकाबू होकर हाजिरीन ने नारे तकबीर बुलंद किया और मौलाना मोहम्मद अली ने बढ़कर मौलाना हुसैन अहमद मदनी नव्वरल्लाहु मरकदहू के हाथ चूम लिए। सारे मुल्जमान को शेषन के सुपुर्द कर दिया गया। शेषन जज ने खिलाफ तवक्को सिर्फ 2 साल की कैद बा मशक्कत का फैसला सुनाया और तमाम मुल्जिमान मौलाना हुसैन अहमद मदनी, मौलाना मोहम्मद अहमद मदनी, मौलाना शौकत अली, मौलाना निसार अहमद, पीर गुलाम मुजद्दिद को साबरमती जेल भेज दिया गया। 20वीं सदी की दूसरी और तीसरी दहाई में कांग्रेस की जानिब से नॉन कोऑपरेशन और सत्याग्रह के प्रोग्राम चलाए गए। चुनांचे 1922 ईस्वी की सत्याग्रह में कांग्रेस के प्लेटफॉर्म से स्वामी श्रद्धानंद ने हिस्सा लिया। अंग्रेजी हुकूमत के कवानीन के खिलाफ इजहार नफरत के तौर पर सत्याग्रह में शरीक होकर जेल चले गए। वो हिंदुस्तान के जज्बात के वकील बनकर और नुमाइंदा की हैसियत से जेल गए, मगर दुनिया ने हैरत से देखा कि स्वामी जी जेल में कुछ ही दिनों रहने के बाद जेल के फाटक से अपने शोख गेरवे लिबास में खरामा खरामा चले आ रहे हैं। सियासी मजलिसों में ताज्जुब का इजहार किया गया कि अब तक
किसी लीडर ने तो क्या किसी मामूली रजाकार ने भी हुकूमत से माफी नहीं मांगी और न वक्त से पहले कभी कोई रिहा किया गया। स्वामी जी की रिहाई किस जादू के जरिए हुई, लेकिन ये रिहाई अलाउद्दीन के चिराग के मुअक्किल ने कराई थी। खुल जा सिमसिम का मंत्र स्वामी जी को मालूम हो गया। उन्होंने उस मंत्र को पढ़ा और जेल का फाटक अज खुद खुल गया। स्वामी जी ने जेल पर खड़े होने का मशवरा दिया और बताया कि हिंदुस्तान हिंदुओं का है। यहाँ कुछ मुसलमानों ने आकर हमारे भारत के लोगों को जबरदस्ती मुसलमान बनाया। हर हिंदू को चाहिए कि तमाम मुसलमानों को शुद्धि करके उनको फिर से हिंदू धर्म में वापस लाए। इस पवित्र काम को पूरा करने के लिए हिंदुओं को अपना संगठन बना लेना चाहिए। फिर उसने अपने चेलों को कुछ खास इलाकों में भेजकर शुद्धि का प्रचार शुरू कर दिया। हिंदुओं को वरगलाया और हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के महल में वो आग भड़काई कि बरसहा बरस का जमा किया हुआ असासा जलकर खाकिस्तर हो गया। पूरे हिंदुस्तान में एक सिरे से दूसरे सिरे तक नफरत और अदावत की आग दमक उठी। अंगारे भड़कने लगे और दोनों फरीकों के लोग मुश्तइल होकर आमादे पैकार हो गए। जो मुजाहिदीन आजादी बराए रास्त अंग्रेजी साम्राज्य से नबर्द आजमा थे, वो अपनी ही फौज में अपने ही आदमियों का गला काटने लगे। की वर्किंग कमेटी की मीटिंग हुई और इसमें फैसला किया गया कि अंग्रेजों को अल्टीमेटम दे दिया जाए कि बहुत जल्द हिंदुस्तान छोड़ दें। इस फैसले को हिंदुस्तान की सियासी तारीख में क्विट इंडिया की तहरीक कहा जाता है। वर्किंग कमेटी का यह फैसला दर हकीकत बगावत का ऐलान था। हुकूमत ने वर्किंग कमेटी के तमाम मेंबरान को 4 बजे शब में गिरफ्तार करके नामालूम मकाम पर भेज दिया और 9 अगस्त 1942 ईस्वी को पूरे मुल्क में सूबाई कांग्रेस के अरकान, शहर कांग्रेस के सदर और सेक्रेटरी और मुसलमानों में तमाम नेशनलिस्ट रहनुमाओं और कारकुनों को, जिनकी फहरिस्त पहले से तैयार थी और वारंट बने हुए रखे थे, गिरफ्तार कर लिया गया और गैर मुअय्यन मुद्दत के लिए जेलों में भेज दिया गया। हुकूमत के इस नादिर शाही तर्ज अमल और मगरूराना इक़दाम की वजह से पूरा हिंदुस्तान गम और गुस्सा से बेकाबू हो गया और आवाम सड़कों से कफन बांधकर आग और खून की होली खेलने के लिए घरों से निकलकर सड़कों पर आ गए। बैक वक्त सारे लीडरों की गिरफ्तारी करके हुकूमत ने समझ लिया कि हुकूमत के खिलाफ बगावत की आग लगाने वालों की गिरफ्तारी से पूरे मुल्क में मायूसी फैल जाएगी और जंग के दौरान कोई नया फितना खड़ा नहीं होगा। लेकिन अंग्रेजों की तवक्कुआत के खिलाफ नतीजा निकला। पूरे मुल्क में तशद्दुद बगावत की लहर दौड़ गई। बगैर किसी प्रोग्राम और मशवरे के आवाम घरों से निकलकर सड़कों पर आ गए और उन्होंने अपने लीडरों और रहनुमाओं की गिरफ्तारी का इंतकाम अपनी सवाबदीद के मुताबिक लेना शुरू कर दिया। 9 अगस्त 1942 की सुबह शोर महशर अपने साथ लाई। मद्रास से लेकर उत्तर प्रदेश, बंगाल, आसाम तक जोश इंतकाम से भरे हुए अवाम का मजमा जुलूस की शक्ल में शाहराए आम पर निकला। बिजली के पोलों को तोड़कर फेंक दिया, बिजली के तारों को नोच नोच कर एक तरफ डाल दिया। थानों, पुलिस चौकियों और कोतवालियों पर हमले कर दिए। पुलिस और थानेदारों की अपनी अपनी सवाबदीद के मुताबिक गोशमाली की। हुकूमत की इमारतों, ठिकानों, कोतवालियों में जगह जगह आग लगा दी। बाज मकामात पर पुलिस को भी इस आग में झोंक दिया। हुकूमत के दफ्तरों, ऑफिसों और अदालतों, कचहरियों के कटहरे, कुर्सियां, मेज और दूसरे फर्नीचर चकनाचूर कर डाले। सारे रिकॉर्ड और फाइलों को आग लगाकर खाकिस्तर कर दिया। रेलवे स्टेशनों को लूटा, तोड़ा फोड़ा, कहीं कहीं इमारत में आग लगा दी। माल गाड़ियों की सीलें तोड़कर माल असबाब को लुटवा दिया। कोई भी अंग्रेज अफसर सामने आने की हिम्मत न कर सका और जो सामने आ गया वो बखैरियत वापस नहीं गया। रेलवे लाइन की पटरियों को मीलों मील उखेड़कर फेंक दिया गया और ट्रेनों के आमदो रफ्त हफ्तों और महीनों बंद रही।
اس طرح ہندوستان کی عوام نے اپنے جذبات کا اظہار کر کے اپنے لیڈران سے بے پناہ تعلق و محبت کا اظہار کیا۔ بغاوت و انقلاب کے اس طوفان میں ہندوستان کے ہر مذہب و ملت اور ہر قوم و نسل کے لوگ برابر کے شریک رہے۔ مسلم لیگ نے مسلمانوں کو اس تحریک سے علیحدگی کی مسلسل ہدایتیں دی، لیکن اس وقت ان باتوں پر کوئی کان دھرنے والا نہیں تھا۔ اس لیے کانگریس کے لیڈروں کے ساتھ نیشنلسٹ مسلمان رہنماؤں، صوبائی اور ضلع کی سطح پر کام کرنے والے بلکہ قصبوں اور گاؤں سے نیشنلسٹ ورکروں کو بڑی تعداد میں گرفتار کر کے جیل بھیجا جا چکا تھا۔ اس طرز عمل پر مسلمانوں کو بھی اتنا ہی غصہ تھا جتنا دوسرے برادران وطن کا تھا، اس لیے کوئی وجہ نہیں تھی کہ اس سے علیحدہ رہتا۔ اور پھر مسلمان قوم تو جذبات و اشتعال کی سیاست کی عادی رہی اور یہ پروگرام اس کے طبعی تقاضوں کے مطابق تھا، اس لیے مسلمانوں نے بھی بڑھ کر ان تخریبی کارروائیوں میں بھرپور حصہ لیا۔ مئی 1958 پہلے گاندھی صاحب جیل سے رہا کیے گئے۔ وہ جانتے تھے کہ آزادی اب ہمارے حالات پر منحصر ہے۔ برطانوی حکومت زیادہ دیر تک ہندوستان کو غلام نہیں رہ سکتی، اس لیے حصول آزادی کی راہ میں جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے وہ ہندو مسلم اختلاف ہے۔ اگر ہندو اور مسلمان کے درمیان مفاہمت ہو جاتی ہے تو آزادی ہمارا قدم چومنے کے لیے تیار کھڑی ہے۔ گاندھی جی نے دیول کانفرنس کی کارروائی سے اندازہ لگا لیا تھا کہ مسٹر جناح نے اپنی ضد کے سامنے کسی ایک کی چلنے نہیں دی اور عملاً لیگ کے لیے مسلمانوں کی واحد نمائندہ جماعت کا زہر سب کے حلق میں اتار دیا۔ ان حالات میں آزادی کی راہ میں سب سے بڑی رکاوٹ خود مسٹر جناح کی ذات تھی، اس لیے مسٹر جناح سے مفاہمت کی گفتگو کے لیے مہاتما گاندھی جی نے پیش قدمی کی اور گاندھی جی نے مسٹر جناح سے 10 ستمبر 1944 عیسوی سے 26 ستمبر تک گفتگو کی۔ اس گفتگو میں مسٹر جناح نے 2 بنیادی مطالبے رکھے، جس میں سے ایک تو 8 اگست 1942 عیسوی کا ریزولویشن ہے کہ آپ اس ریزولویشن کو واپس لے لیں۔ دوسری بات یہ کہ کانگریس پاکستان کو تسلیم کرے، صوبہ سرحد پنجاب، سندھ، بنگال، آسام کو بحالت موجودہ مسلم اکثریت کے صوبے تسلیم کرے اور ان کو پاکستانی علاقہ قرار دے، اور یہ تسلیم کرے کہ مسلمان ایک علیحدہ قوم ہے اور کانگریس ہندوؤں کی نمائندہ ہے۔ گاندھی جی نے مفاہمت کی دوسری راہوں پر بھی گفتگو کی، لیکن پاکستان کے علاوہ اور کوئی دوسری راہ نہیں رہ گئی جس پر غور کیا جائے۔ سامعین کرام، تقسیم ملک کا شاخسانہ پیدا کرنے والی تجویز پاکستان کے بارے میں بات کرتے ہوئے انداز گفتگو ہی بدل جاتا ہے۔ کہنے والوں نے جو کہا وہ تو ہواؤں میں اڑ گیا، لکھنے والوں نے جو لکھا وہ تو آپ کے سامنے پیش ہے۔ ہندوستان کوئی بت نہیں کہ اس کو پوجا جائے، کعبہ نہیں کہ اس کی سمت منہ کر کے مسلمان نماز پڑھتے ہوں، صحیفہ آسمانی نہیں ہے کہ جسے بغیر وضو ہاتھ نہ لگایا جا سکے، بلکہ وہ ایک ملک ہے اور اس لیے ہے کہ اس کے بسنے والے چین و آرام سے رہیں۔ یہ چین، یہ آرام اگر وحدت سے حاصل ہوتا ہے تو یقیناً مسلمان اس وحدت کو شکستہ نہ کرتے۔ اگر یہ سکھ صرف تقسیم ہی سے حاصل ہو سکتا ہے تو ان کا مطالبہ کانگریس اور حکومت سے صرف ایک ہے اور وہ ہے پاکستان، یعنی تقسیم ہند۔ پاکستان کا نعرہ لاہور کی سرزمین سے اٹھا اور چند دنوں میں پورے ہندوستان میں گونج گیا۔ اس کے خلاف جس نے آواز بلند کی اس کا گلا گھونٹ دیا گیا۔ اس تحریک کے خطرناک نتائج کی طرف جس ہاتھ نے اشارہ کیا اسے کاٹ دیا گیا۔ جس قلم نے اس تقسیم ہند کے خلاف لکھنے کی جسارت کی تو وہ قلم ہی نہیں بلکہ انگلیوں کو بھی تراش لیا گیا جن کی گرفت میں یہ قلم تھا۔ مدبر علماء و مشائخ نے اس تجویز پر اسلامی ہند کی تباہی کا شکوہ کیا تو ان کی پگڑیوں کو سروں سے اتار کر جوتوں سے رون دیا گیا۔ نیشنلسٹ رہنماؤں کے گلے میں پرانے جوتوں کے ہار پہنائے گئے، برملا اور علی الاعلان گالیاں دی گئیں، ان کی داڑھیوں میں شراب کی بوتلیں انڈیلی گئیں، ان کی عبائیں نوچ نوچ کر تار تار کر دی گئیں، ان کا چلنا پھرنا دو بھر کر دیا گیا، ان کو ہندوؤں کا زر خرید غلام کہا گیا،
ان کو ضمیر فروش کا خطاب دیا گیا۔ مسلم لیگ کا دفتر دارالفتہ بن گیا۔ اسلام اور مسلمان کی سند تقسیم کرنے لگا۔ جو پاکستان کا حامی وہ مسلمان صاحب ایمان، اور جو مخالف وہ سب کچھ ہے مگر مسلمان نہیں۔ مسلم لیگ کے سارے چھوٹے بڑے لیڈر اسلام کے ٹھیکیدار بن گئے، اور ہندوستان کے محترم معزز علماء و مشائخ کو جو پاکستان کو مسلمانوں کے لیے خطرناک کہتے اور سمجھتے تھے ان کو دین سے خارج کیا گیا۔ شیخ الہند کو شیخ الہنود معاذ اللہ مشرکین کا شیخ، اور شیخ الاسلام کو اسلام کے شیخ کو شیخ الاسنام یعنی بتوں کے شیخ کی گالیاں دی گئی، اور ان کے بڑے سے بڑے لیڈر کو شو بوائے کہا گیا، اور وہ ساری بدتمیزیاں اور وہ ذلیل حرکتیں کی اور کرائی گئی جو ایک اخلاق باختہ شخص اپنے ذاتی دشمن کے ساتھ کر سکتا ہے۔ اس طرح ہندوستان کا مسلمان دو حصوں میں بٹ گیا۔ ایک بڑا حصہ پاکستان کا حامی لیگ کے سبز ہلالی پرچم کے نیچے، اور دوسرا پاکستان کا مخالف جو اہل تجویز پاکستان کو اسلامی ہند کے مسلمانوں کی اجتماعی خودکشی سے تعبیر۔ جناح اور ارباب لیگ کو معلوم تھا کہ عن قریب حکومت ملک میں الیکشن کرانے کا ارادہ رکھتی ہے، اور ان کو یہ بھی معلوم تھا کہ الیکشن فرقہ وارانہ بنیاد پر ہوگا۔ مسلمان صرف مسلمان نمائندوں کو منتخب کریں گے، اس لیے کانگریس کی طاقت تسلیم کرتے ہوئے بھی ان کو کانگریس سے کوئی خوف نہیں تھا۔ انہوں نے لیگ کی واحد نمائندگی کے دعوے کو عمل کی کسوٹی پر کھڑا ثابت کرنے کے لیے ایک پلان بنایا۔ اس کے لیے ان کو صرف مسلمانوں میں کام کرنا تھا۔ اگر مسلمانوں کی اکثریت لیگ کی ہمنوا الیکشن میں ثابت ہو جاتی ہے تو پھر کوئی بھی طاقت پاکستان کو حاصل کرنے سے نہیں روک سکتی ہے۔ لیکن سب سے خطرناک پہلو یہ تھا کہ صوبہ یوپی ہندوستان کا دل ہے، اور یہاں مسلمان 15% ہیں، بہار میں مسلمان صرف 7% ہیں، سی پی میں اور بھی کم ہے۔ ان حالات میں اقلیتی صوبوں میں رہنے والے مسلمانوں کو پاکستان کا ہمنوا بنانے کا کون سا منتر تلاش کیا جائے، کیونکہ پاکستان ان صوبوں سے سینکڑوں میل دور بن رہا ہے، جس سے اقلیتی صوبوں کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا، بلکہ تقسیم کے رد عمل کے طور پر تمام اقلیتی صوبوں کے مسلمان یرغمال بن جائیں گے، ان کی حیثیت جنگی قیدی کی بن جائے گی۔ لیکن مسلم لیگ کی پروپیگنڈا مشنری نے ایسا منتر پھونکا کہ لوگ اس پہلو پر سوچ بھی نہیں سکے، اور اقلیتی صوبوں کے مسلمانوں نے اتنا جوش و خروش کا اظہار کیا جتنا ان علاقے کے مسلمانوں نے نہیں کیا جو متوقع پاکستان کے علاقوں میں رہتے تھے۔ الغرض 90 سالوں کی آزادی کی جد و جہد، بے انتہا قربانیوں اور لامحدود جانثاریوں کے باوجود ہندوستان کا مسلمان بدقسمت نکلا۔ آزادی کی منزل قریب آتے ہی پاسا پلٹ گیا۔ مخلص مجاہدین آزادی کے ہاتھوں سے عنان قیادت نکل کر قیادت کی باغ ڈور نکل کر غلط قیادت کے ہاتھوں میں چلی گئی، اور ملک، ہمارا پیارا ملک، تقسیم کا شکار ہو گیا، اور اس تقسیم کے سارے مصائب بھی ہمیں ہی جھیلنے پڑے۔ ہم نے خود اپنے ہاتھوں اپنی تباہیوں کو دعوت دی۔ کروڑوں افراد خواہ نما برباد ہوئے، خواہ مخواہ برباد ہوئے، ہزاروں ہزار مسلمانوں کی بوٹیاں کاٹ کر پھینک دی گئیں، بے شمار عفت مآب پردہ نشی خواتین اغوا کی گئیں، ان کا دامن عصمت تار تار ہوا، اور پوری زندگی غیر مسلم بن کر زندگی گزاری۔ لاکھوں افراد کے آباء و اجداد کی دیڑیاں چھٹ گئی اور وطن سے بے وطن ہوئے، اور اس مطلوبہ پاکستان میں جا کر بھی مہاجر کہلائے، اور وہ محبت و سکون، وہ اپنائیت نصیب نہ ہو سکی جو ہر شخص کو اپنے وطن میں ملتی ہے۔ تقسیم کا حشر پاکستان، بنگلہ دیش، بہاری مسلمان، ہندوستان میں رہ جانے والے مسلمان، ہر ایک کو پیش نظر کر کے دیکھا جائے تو پتہ چلتا ہے کہ کسی قوم کی سیاسی زندگی میں ایک قدم بھی غلط اٹھ جاتا ہے تو پوری قوم کو کتنا عذاب بھگتنا پڑتا ہے۔ شاید پاکستان کا نعرہ لگانے والے مخلص رہنما زندہ ہوتے تو انہیں یہ کہنا پڑتا کہ پاکستان کا مطالبہ ایک زبردست سیاسی غلطی تھی، مگر اب اس ذکر سے کیا حاصل۔ 3 جون 1947 عیسوی کو لارڈ ماؤنٹ بیٹن وائسرائے ہند نے ملک کی تقسیم کا اعلان کیا اور اس کو تسلیم کر لیا۔ اس کی تائید مسٹر جناح
पंडित जवाहरलाल नेहरू और सरदार बलदेव सिंह ने की। 14 जून 1947 ईस्वी को कॉन्स्टिट्यूशन हाउस नई दिल्ली में कांग्रेस की वर्किंग कमेटी का इजलास हुआ और मिस्टर वल्लभ पंत वजीर आला उत्तर प्रदेश ने कमेटी के सामने तकसीम हिंद की तजवीज पेश की और कांग्रेस की उसूल शिकनी पर मोहर तस्दीक सब्त कर दी। में किसी मेंबर ने इस तजवीज की मुखालफत में एक लफ्ज भी नहीं कहा। अलबत्ता एक कमजोर मगर अज़्म यकीन की भरपूर कुव्वत के साथ आवाज उभरी जो नेशनलिस्ट मुसलमानों के काबिल एहतराम मुजाहिद की थी, जिसको एहतराम की वजह से मुजाहिद मिल्लत कहती थी। वो थे मौलाना हिफ्जुर रहमान सियोहारवी। उन्होंने तजवीज की मुखालफत में एक मुख्तसर मगर इंतहाई गर्म तकरीर की। आपने फरमाया कि हालात के जिस दबाव और जिन उलझनों के बाइस आज हिंदुस्तान की तकसीम को मंजूर कर लेने का मशवरा दिया जा रहा है, मैं अपने लीडरों के पूरे एहतराम के साथ कहूंगा कि हिंदुस्तान की तकसीम का नतीजा इससे कहीं ज्यादा खतरनाक होगा। और आज अगर कांग्रेस के स्टेज पर तकसीम हिंद की स्कीम मंजूर कर ली गई तो इसके माना ये होंगे कि हम आज अपनी पूरी तारीख और हमेशा के लिए अपने यकीन और इज़ान पर खुद अपने हाथ से तनसीख खींच कर उठेंगे और दो कौमी नजरिए के सामने सरेंडर हो जाएंगे। जब पूरा हाउस एक तजवीज पर मुत्तफिक हो चुका हो फिर उसको रद्द करा देना मुमकिन न था। इसलिए मौलाना हिफ्जुर रहमान सियोहारवी रहमतुल्लाह अलैह की आवाज सदा बहसहरा साबित हुई। मुखालफत की और कोई दूसरी आवाज हाउस में नहीं उठी। 600 अरकान वर्किंग कमेटी में किसी को भी अपने उसूलों की शिकस्त की आवाज नहीं सुनाई दी। इतनी बड़ी तादाद के मुकाबले में एक आवाज क्या वजन रखती है, लेकिन उस एक आवाज ने उसूल परस्ती की आबरू रख ली और उन्होंने खरी सच्चाई उस माहौल में भी पेश कर दी जिसकी तायीद में एक आवाज भी नहीं थी। इसलिए उनकी जमीयत उलमा को यह इत्मीनान जरूर है कि वो इस तबाहकुन और खूनरेज तकसीम की हर तरह की जिम्मेदारी से महफूज रही। 18 जुलाई 1947 ईस्वी को लंदन से एक नामानिगार ने हिंदुस्तान ये खबर भेजी कि आज बरतानिया के हिसाब से ठीक 10:40 पर बरतानवी दारुल उमरा के रॉयल कमीशन ने तुझको एहतिशाम और शाही रसूम के साथ जिस पर विलियम फातिह के जमाने से अमल दरआमद होता आ रहा है, हिंदुस्तान की आजादी पर शाही मंजूर का ऐलान किया। इससे पहले 10 जुलाई 1947 ईस्वी को वजीर आजम बरतानिया मिस्टर एटली ने ऐलान किया था कि लॉर्ड माउंटबेटन हिंदुस्तान के गवर्नर जनरल होंगे और मिस्टर जिन्नाह पाकिस्तान के। इस तरह हिंदुस्तान और पाकिस्तान दो अजीमुशान नौआबाद या वजूद में आ गई। अलगर साल की तवील मसाफत तय करते हुए कारवान आजादी 15 अगस्त 1947 ईस्वी को 14 और 15 अगस्त की दरमियानी रात के 12 बजे अपनी मंजिल पर पहुंच गया। जब पूरा हिंदुस्तान महव ख्वाब था तो हिंदुस्तान का मुकद्दर जाग गया और हिंदुस्तानी वक्त के मुताबिक ठीक 12 बजे ऑल इंडिया रेडियो से हिंदुस्तान की आजादी का ऐलान हो गया।